लोग हैं, मुट्ठी भर लोग जो हैं, ये बस दहशत फैलाते हैं कि अवाम डर जाए, परेशान हो। शरों के निशानात नज़र आ रहे थे, खून निकल रहा था। तो 3 अफराद तो उस वक़्त जो हमने देखे पुलिस एहलकार, और एक बंदा कोई सिविल था, वो ज़ख्मी हालत में मतलब है कि पड़ा हुआ था। शेर पसंद अनासर हैं कि मुल्क का अमन तबाह करना चाह रहे हैं, फुर्सत को डराना धमकाना चाह रहे हैं। इंशाल्लाह फुर्सत कभी ना इनके प्रेशर में आई है ना कभी आएगी। एक दहशतगर्दी का वाक़या है, और ये भी उसी को उसी से जोड़ रहे हैं जो पूरे मुल्क के अंदर जो सूरत-ए-हाल इस वक़्त बनी हुई। हमारे साथ मौजूद हैं PQR के DSP जनाब राना गुलाम मसूद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सर, आज आप दौरे पे आए हुए हैं? मैं ज़रा विज़िट करने आया हूँ कैंप का, के जवानों को, जहाँ हमारे जवान ज़ख्मी हुए, राहगीर ज़ख्मी हुआ, SSCU का जवान ज़ख्मी हुआ, तो मैं ज़रा मौका मुआयना के लिए आया था कि कहाँ से करा कर, क्योंकि मैं सीधा अस्पताल गया, वहाँ जाके जवानों का इलाज मुआलजे में वहाँ मसरूफ़ रहा, तो मैं कल आ नहीं पाया था कैंप पे। तो यहाँ हमारे SSP साहब जनाब आफ्ताब अब्बासी साहब यहाँ मौजूद रहे, तो मुझे मौका नहीं मिल सका, मैं जवानों की वहाँ इलाज मुआलजे में रहा। तो मैं अभी आया था, मैंने बोला मैं कैंप का दौरा करूँ, जो मुतासरीन हमारा कैंप है, कहाँ से करा कर आया, कहाँ गिरा, कहाँ हमारे जवानों को नुकसान हुआ, तो मैं विजिट पे आया था देख। सर, ये बताइएगा, जो आप कह रहे हैं कि आप वहाँ के नौजवानों की आयात के लिए गए थे, तो उनकी कंडीशन कैसी है इस वक्त? जी, कंडीशन कैसी है? हाँ बेहतर है। वो जो SSU का जवान है वो ज़रा ज़्यादा है डैमेज हुआ है, और जो राहगीर है वो ज़्यादा मुतासर हुआ है। बाकी एक जो बहकिया था उसके मामूली सा ज़ख्म गर्दन पे आया, उसको शरा लगा है, और जो हमारा यूसुफ है PC, उसके एक रान पे और नीचे पाँव पे उसके लगे 2 ज़ख्म उसके आए, वो बेहतर है। अच्छा, ये बताइएगा, ये जो बुज़दिलाना हमले हो रहे हैं, क्या कहेंगे इस बारे में? इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं कि ये शेर पसंद अनासर हैं कि मुल्क का अमन तबाह करना चाह रहे हैं, फुर्सत को डराना धमकाना चाह रहे हैं। इंशाल्लाह फुर्सत कभी ना इनके प्रेशर में आई है ना कभी आएगी। हम लोगों को तो मिशन ही जब भर्ती होते हैं, एक खिदमत खलक और एक जानसारी, तो हम तो बोले कि जानसार लोग हैं, हम इनकी बुज़दिलाना कार्रवाइयों से थोड़ी डरेंगे या इनके प्रेशर में आएंगे। सर, जैसे आप लोग, तो कोई शक नहीं कि आप लोग इस आवाम की हिफाजत के लिए आप मुहाफ़िज़ हैं आवाम के, लेकिन क्या ऐसे बुज़दिलाना हर वाक़ये से आवाम में खौफ रास फैलेगा? नहीं नहीं नहीं, ये चंद लोग हैं, मुट्ठी भर लोग जो हैं, ये बस दहशत फैलाते हैं कि अवाम डर जाए, परेशान हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह देख लें, पब्लिक चहल पहल वो वैसे ही है। बाकी ये कि अल्लाह पाक इनको नुक़सान नबूद करेगा, यही लोग तबाह बर्बाद रहे हैं और रहेंगे। बाकी ना फोर्स कभी डरी है, हमारी पाकिस्तान की आवाम भी बहादुर है, और अल्हम्दुलिल्लाह सब जो है मुहब्बत वतन हमारे जो पाकिस्तानी हैं, बहुत बेहतर उनका जज्बा है। तो कोई भी इनकी इन बुज़दिलाना कार्रवाइयों से घबराने और हिम्मत हारने वाले लोग नहीं हैं। हमारे साथ मौजूद है अंजुमन ताजरान के सदर जनाब शौकत रब्बानी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। सर, ये बताइए, कल जो एक बुज़दिलाना वाक़या रोनुमा हुआ है, क्या कहेंगे इस बारे में? हाँ, जब ये वाक़या हुआ तो इत्तेफाक से हम लोग करीब बैठे हुए थे, चंद फरलांग फासले पे। मैं था, हमारे साथ जो हमारे और ओहदेदार थे। तो जैसे ही धमाके की आवाज़ आई तो ऐसी गूंज दी कि जैसे लगा बज़ाहिर कोई टायर फटा है। लेकिन जब हम यहाँ हमने देखा कैंप की तरफ, तो यहाँ भगदड़ मची हुई थी। लोग जो पुलिस के एहलकार थे, और वो दाएं और बाएं और इस तरह का एक और धुआं का एक नज़र आ रहा था, गुबार सा। बहरहाल हम लोग और हमारे साथ जो बाकी साथी थे, खुरम भाई थे, फ़हद दुरानी था, कलीम ख़ान था, अशरफ ख़ान थे, हम लोग पहुँच गए। और यहाँ जब हमने देखा तो कुछ ज़ख्मी पड़े हुए थे पुलिस एहलकार, और एक सिविल में था। बहरहाल हम सब ने फौरी तौर पे क्या कि उनको कुर्सियों पे बिठाया, और उसी दौरान हमने क्या किया कि 15 पे ईदी और एम्बुलेंस और चीप एम्बुलेंस हमने उनको कॉल की, और करीबी उनके पॉइंट्स हैं वो लोग भी पहुँच गए, करीबन कोई मेरे हाल में 5-6 मिनट में वो भी पहुँच गए। और उसी दौरान फिर हम लोगों ने और बाकी जो लोग बाकी पुलिस एहलकार थे, हम लोगों ने उन ज़ख्मियों को उठाया और एम्बुलेंसेस में डाला और जिन्हें अस्पताल रवाना कर दिया। ये सर, ये बताइएगा कि उस टाइम जब ये वाक़या रोनुमा हुआ है, तो इसमें कितने अफराद ज़ख्मी हुए हैं? जी, उसमें जब हमने देखा तो हमें 3 पुलिस एहलकार नज़र आए कि जिनकी एक की तो शर्ट और उसका जो ख़ास तौर पे जो रान, वहाँ खून मतलब हमें बहुत ज़्यादा मिकदार में नज़र आया। बाकी 2 उनकी टांगों पे जब उन्होंने अपने पाइंचे चढ़ाए हुए थे पैंट के, तो उन पे हमें मतलब है कि छरों के निशानात नज़र आ रहे थे, खून निकल रहा था।
تو 3 افراد کو اس وقت جو ہم نے دیکھے پولیس اہلکار، اور ایک بندہ کوئی سول تھا وہ زخمی حالت میں مطلب ہے کہ پڑا ہوا تھا، غالباً کوئی بائکیا والا تھا یا کوئی سوار تھا۔ بہرحال ٹوٹل 4 افراد تھے اس وقت۔ پورے پاکستان میں ایک جو اس وقت دہشت گردی کی ایک فضا ہے، ایک جو لہر چل پڑی ہے، یہ واقعہ بھی اسی کی کڑی ہے۔ یعنی اس سے پہلے آپ نے دیکھا 1-2 دن پہلے کوئٹہ میں بھی اسی طرح بلاسٹ ہوا، جس میں ایک پروفیسر تھا، سینئر ڈاکٹر تھا، وہ شہید ہوا۔ اسی طرح ملک کے دیگر مقامات پہ بھی اصل میں یہ ایک ملک دشمن عناصر ہیں جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں، عدم استحکام کا شکار کرنا چاہتے ہیں اور ایک خوف و ہراس پھیلانا چاہتے ہیں۔ بے گناہ جو لوگ ہیں ان کی جانیں لینا چاہتے ہیں، اور اس ملک کے اندر ان کی خواہش ہے کہ انارکی پھیلے۔ یہ وہی ایلیمنٹ ہے کہ جو ہمارے اس وطن کو جو ہے عدم استحکام کا شکار بنانا چاہتا ہے۔ لیکن اس کے بعد بھی ہم نے یہ دیکھا الحمدللہ کہ جتنے جو لوگ تھے یہاں اور جتنے افراد تھے، پولیس اہلکار تھے، سول سوسائٹی کے لوگ تھے، تاجران تھے، وہ سب کے سب ان کے ارادے ہم نے مضبوط دیکھے۔ آج آپ یہ دیکھیں کہ یہ کیمپ جو ہے اتنے بڑے واقعے کے بعد ایک لمحے کے لیے کیمپ بند نہیں ہوا۔ آج اس کیمپ میں آپ کو تاجران بھی نظر آ رہے ہیں، سول سوسائٹی کے لوگ بھی نظر آ رہے ہیں، پولیس اہلکار بھی نظر آ رہے ہیں۔ اس واقعے کے بعد جب یہ بلاسٹ ہوا رات 1 بجے کے قریب، تو چند ہی میرے خیال میں کوئی 10-11 منٹ میں ہم نے دیکھا SSP بھی یہاں پہنچ گیا، یہ بہت بڑی، اور SHO جو تھانہ شاہ لطیف ٹاؤن امین کھوسو صاحب ہیں وہ بھی پہنچ گئے، یا اور اسی طرح رینجر کا جو ونگ کمانڈر تھے تھوڑا سا وہ بھی قریباً 15-20 منٹ کے بعد وہ بھی پہنچے، اور وہ سب اللہ کا شکر ہے یہاں پر کافی گھنٹوں رہے۔ اور آج جو یہ کیمپ ہے اسی طرح موجود ہے کہ جیسے پچھلے 5 رمضان سے قائم تھا۔ سر کیا جو علاقے کے SHO تھے اور SSP ان کا کیا کہنا تھا؟ دیکھیں SHOs وغیرہ نے تو پھر یہ کیا کہ جو ہماری انجمن تاجران اور کیڈا کی طرف سے یہ پورے قائد آباد میں مختلف مقامات پہ کیمرے لگائے گئے ہیں، تو انہوں نے یہ کیا ہے کہ ان کیمراز کی مدد سے یہ دیکھا کہ آیا یہ جو دستی بم کا جو حملہ ہے، کیونکہ یہ خیال ہے زیادہ تر کہ یہ اوپر برج سے کسی نے دستی بم پھینکا ہے، لیکن دوسرے زاویے پہ بھی غور کرنے کے لیے کہ کیمراز سے یہ پتہ چلے گا آیا کہ اوپر ہی سے کسی نے یہ پھینکا ہے یا کسی بائک سوار نے یہ پھینکا ہے۔ تو اپنے طور پہ تو وہ اس میں لگے ہیں، کچھ فوٹیجز وغیرہ وہ لے کے گئے ہیں جو ہمارے کیمروں میں ہیں۔ سر دست ہم وہ بات ابھی کرنے سے قاصر ہیں کہ آیا یہ اوپر برج سے یہ کسی نے پھینکا ہے یا یہ جو سڑک کے 3 اطراف میں آپ نے دیکھے اس کیمپ کے یا وہاں سے رائٹ ہینڈ سے کسی نے اس پہ مطلب ہے کہ اٹیک کیا ہے۔ لیکن بہرحال وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک دہشت گردی کا واقعہ ہے، اور یہ بھی اسی سے جوڑ رہے ہیں جو پورے ملک کے اندر جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے۔ کیا اس سے عوام کے حوصلے تو پست نہیں ہوئے؟ میں نے یہ آپ سے کہا جو آپ نے سوال کی، اللہ کا بڑا شکر ہے کہ دیکھیں آج آپ ہم سب یہاں بیٹھے ہیں، بڑی کثیر تعداد میں بیٹھے ہیں۔ آپ سے پہلے تو اس SSP بھی آئے ہوئے تھے، SP صاحب بھی تھے جو مقامی ملیح ڈویژن کے، SHO صاحب تھے، انجمن تاجران کے لوگ تھے، کیڈا کے لوگ تھے، اسی طرح سول سوسائٹی کے لوگ تھے، کہ بڑی ایک تعداد میں یہاں پر آئے، اور ایک لمحے کے لیے جو دستی بم کا اس کیمپ پہ حملہ ہوا ہے، ایک لمحے کے لیے بھی یہ کیمپ خالی نہیں ہوا، تو اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کے حوصلے بلند ہے، مورال الحمدللہ بلند ہے، مطلب ہے اپ ہے، مورال اپ ہے۔ چلیں سر، بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔ یہ تھے انجمن تاجران کے صدر جناب شوکت ربانی صاحب۔ ناظرین، جیسے آپ لوگوں نے عوام کی رائے سنی اور ہمارے پولیس کی رائے سنی، عوام کا یہی کہنا ہے کہ ہمارے حوصلے پست نہیں ہو سکتے، یہ جو دہشت گردی ہے انشاءاللہ ہم اسے کور کرے کے رہیں گے۔ یہاں کے جو SSP اور SHO تھے وہ بھی موقع پر پہنچ چکے تھے، اور ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنی دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچاتے رہیں گے۔ مجھے اپنے کیمرہ مین سفیان بنگش کے ساتھ دیجیے اجازت، زندگی رہی تو پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔